अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारिर। इस वीडियो में हमने पाक सऊदीया ताल्लुकात के हवाले से बात करनी है। आप जानते हैं कि पाकिस्तान और सऊदी अरब के ताल्लुकात तकरीबन पिछले एक साल से ख़राब हैं। पाकिस्तान और सऊदीया के अच्छे ताल्लुकात हुआ करते थे। पाकिस्तान की सऊदी अरब के लिए बेशुमार कुर्बानियाँ थी। पाकिस्तानी लोगों के दिलों में सबसे ज़्यादा जो मोहब्बत थी वो सऊदी अरब के लिए थी, और सऊदी अरब ने भी हमेशा मुश्किल के वक्त पर पाकिस्तान का साथ दिया। और हमने देखा फिर जब यमन की जंग शुरू हुई, पाकिस्तान से मुतालबा किया गया कि पाकिस्तान अपनी आर्मी भेजे, और पाकिस्तान ने उस वक्त इनकार किया था। ज़ाहिर है ये एक अच्छा फैसला था। हम तंग आ चुके थे जंगें लड़ लड़ के, और फिर अफ़गानिस्तान की जंग में हमने जब अमेरिका का साथ दिया था या अमेरिका के लिए जंग लड़ी थी, या जो भी आप कह सकते हैं, उस वक्त की जो सूरत हाल थी, हमने अपने आप को बचाने के लिए जंग लड़ी थी। हमने अफ़गानियों की भी जंग लड़ी थी, और हमने ये भी तासुर दिया था कि हम अमेरिका के साथ भी थे। तो इन सारी चीज़ों से हम तंग थे। हमने ये फैसला किया कि वो भी तो मुसलमान मुल्क है ना, यमन भी तो मुसलमान मुल्क है, लिहाजा हम इस सारे मामले में न्यूट्रल रहेंगे। लिहाजा उस वक्त से पाकिस्तान और सऊदी अरब के ताल्लुकात तो ख़राब हो ही रहे थे, लेकिन खैर चलते रहे। मोहम्मद बिन सलमान ने पाकिस्तान का दौरा किया और उसने कहा कि मैं पाकिस्तानी सफ़ीर हूँ, मुझे आप पाकिस्तानी सफ़ीर समझें। बहुत अच्छे ताल्लुकात थे। अचानक से फिर इसराइल की वजह से और कुछ दीगर मामलात की वजह से पाकिस्तान के और सऊदी अरब के ताल्लुकात बिगड़ गए। बिगड़ते बिगड़ते इस नहज पर पहुंच गए कि उन्होंने कहा या तो आप इसराइल को तस्लीम करें या फिर आप हमें पैसे भी वापस दें, आपको जो हम तेल दे रहे थे वो भी वापस करें। फिर साथ में मसला कश्मीर की वजह से भी उन्होंने आवाज़ नहीं उठाई। शाह महमूद कुरैशी का एक बयान आया और ये सारे मामलात हुए। हमने एक मुश्किल वक्त देखा। सऊदी अरब जो है, मोहम्मद बिन सलमान, उसको उस वक्त ट्रंप ही ट्रंप नज़र आ रहा था कि ट्रंप ही उसका मसीहा है। अब जी जो मोहम्मद बिन सलमान हैं, उनकी आंखें खुल चुकी हैं या खुल रही हैं, ये कह सकते हैं। उनको अकल आ रहा है या उन्हें ये एहसास हो रहा है कि पाकिस्तान के अलावा तो उनके पास कोई ऑप्शन नहीं है। अब जनाब सऊदी वज़ीर ख़ारजा की जानिब से पैगाम भिजवाया गया है शाह महमूद कुरैशी के नाम कि आज से जो आप कहेंगे हम करने के लिए तैयार हैं। खुदा के लिए हमसे सुलह कर लें, हम 6 अरब डॉलर की इन्वेस्टमेंट करने के लिए भी तैयार हैं। पाकिस्तान ने भी ज़रा नरमी दिखाई है। पाकिस्तान ने भी जो कतर की और सऊदी अरब की सुलह हुई है उसमें अहम किरदार भी अदा किया है, और मुबारकबाद भी पेश की है कि जो 2 दरीना साथी थे, जो 2 अहम ममालिक थे, वो करीब आ चुके हैं। तो अब ये सूरत हाल है कि हमारे वज़ीर आज़म साहब डटे रहे, उन्होंने स्टैंड लिए रखा, और आज सऊदी अरब को ये एहसास हो चुका है और उन्होंने ये हामी भरी है, ये पैगाम पहुंचाया है शाह महमूद कुरैशी के नाम वज़ीर ख़ारजा की तरफ से कि जो आप कहेंगे हम आपकी बात मानेंगे, जैसे आपने कहा हम आपके साथ चलने के लिए तैयार हैं। यानी जब आप डटे रहते हैं, हक पे होते हैं, सच पे होते हैं, तो आपके जो दोस्त ममालिक होते हैं उनको ये एहसास होना शुरू हो जाता है। तो हमारे जो सऊदी अरब में रहने वाले पाकिस्तानी हैं, जो अरब ममालिक में रहने वाले पाकिस्तानी, उन्होंने भी मुश्किलात देखी, उनके साथ भी नारवा सलूक किया गया, उनके लिए भी परेशानी थी। देखिए अक्सर जो मुझे ज़्यादा लोग देखते हैं वो सऊदी अरब, यूएई और अरब ममालिक से देखते हैं, तो आप लोगों के अंदर भी एक थी कि पता नहीं हमारा क्या बनेगा, पता नहीं हमारी जगह पे जो बंगाली जगह ले लेंगे, हमारी जगह इंडियन ले लेंगे, तो हमारी नौकरियां, हमारे ख़ानदान, हमारा जो सऊदी अरब के साथ एक मोहब्बत है, यहाँ पे रहते हैं, कहीं ये जो ताल्लुकात ख़राब हैं उसकी नज़र ना हो जाए। अब बहुत जल्द सऊदी अरब से जो एक वफ्द है, सऊदी वज़ीर ख़ारजा शहज़ादा फरहान बिन फैसल, वो भी पाकिस्तान का दौरा करने वाले हैं। लिहाजा हालात बेहतरी की तरफ आ रहे हैं। मोहम्मद बिन सलमान ने घुटने टेक दिए हैं। घुटने क्यों टेके हैं? खुशी से नहीं टेके। ये नहीं कि उसे कोई एहसास हुआ है, उसे मजबूरी है, उसे अब पाकिस्तान की ज़रूरत है। उसे ये ज़रूरत है कि पाकिस्तान के अलावा तो मैं कुछ नहीं हूं। उसे लगता था कि ट्रंप ही ट्रंप है, जैसे मोदी को लगता था ना
یہ مودی کے لیے بھی بڑا جھٹکا ہے اگر پاکستان اور سعودی عرب جو دو مسلمان ملک ہیں، دیکھیے اگر ہم دونوں ملک بھارت کو جگہ دے رہے ہیں، اپنے تعلقات خراب کر کے بھارت کو سپیس دے رہی ہیں، تو یہ دونوں ملکوں کا نقصان ہے۔ یہ کوئی اچھی خبر نہیں ہے کہ بھارت ان کے قریب ہوتا جائے، بھارتی آرمی چیف وہاں پہ سعودی عرب میں اپنی جگہ بناتا جائے اور بھارت میں یہ نعرے لگنا شروع ہو جائیں کہ ہماری آرمی اب مکہ اور مدینہ کو جا کے گارڈ کرے گی، ہماری جو فوج ہے وہ پاکستان آرمی کو ریپلیس کرے گی، تو یہ اچھی کوئی خبر نہیں ہے۔ ہمیں اپنے دشمن کو جگہ نہیں دینی چاہیے، ہمیں بھی جو اپنی سفارتی تعلقات ہیں مزید بہتر کرنے ہیں۔ ہم کیوں اپنے دشمنوں کو موقع دیں؟ ہم کیوں اسرائیل کو موقع دیں؟ ہم کیوں موقع دیں مودی کو کہ وہ جو ہمارے اتنے زیادہ اچھے تعلقات ہیں، دیکھیے ہمارے تعلقات یہ نہیں سعودی عرب کے ساتھ کہ صرف یہ کہ تجارت کے تعلقات ہیں، ہمارے مذہبی تعلقات ہیں، ہماری دوستی رہی ہے۔ پھر سعودی عرب نے پاکستان میں بہت زیادہ انویسٹ کیا ہے۔ ہمارے یہاں شاہ فیصل آئے تھے، انہوں نے فیصل مسجد بنوائی تھی، ہم نے ایک شہر جو اس کا نام لائل پور تھا اس کا نام فیصل آباد رکھا، تو لہٰذا ہمارے اچھے تعلقات ہیں۔ ہمارے پیارے آقا، ہمارے نبی جن کا ہم کلمہ پڑھتے ہیں، ان کی ولادت بھی اور ان کا وصال بھی اور ان کا روزہ مبارک بھی سعودی عرب میں ہے، مکہ اور مدینہ میں انہوں نے قیام کیا، لہٰذا ہمارے لیے سعودی عرب ایک مقدس جگہ ہے۔ لیکن سعودی حکمرانوں کو یہ احساس نہیں ہے، اب ان کو یہ تھا کہ ٹرمپ ہی رہیں گے، جیسے مودی کو تھا، ہوڈی مودی کروا دیا، پھر نمستے ٹرمپ کروایا، پھر ٹرمپ کے حق میں کمپینز کی، اور لیکن ٹرمپ ہار گیا۔ یہی محمد بن سلمان کو بھی تھا کہ اب چونکہ ٹرمپ ہار چکا ہے تو اب کیا بنے گا۔ جو بائیڈن سر آ رہا ہے اور وہ ایران کے ساتھ نیوکلیئر ڈیل بحال کر رہا ہے، اب ہمارا کیا بنے گا۔ جو بائیڈن تو ایران کے حق میں ہے، آج جو ہے پاکستان میں بھی ملاقاتیں ہوئی ہیں، امریکی جو ڈیلیگیشن ہے، یو ایس ڈیلیگیشن کی پاکستان میں قمر باجوہ صاحب سے ملاقاتیں ہوئی ہیں، لہٰذا جو بائیڈن پاکستان کے ساتھ اچھے تعلقات چاہتا ہے۔ جو بائیڈن بارہا جو ہے کشمیریوں کے حق میں بیان دے چکا ہے، پھر جو بائیڈن کی پاکستان کے لیے ایک نرم گوشہ ہے، کیونکہ اسے پتا ہے کہ افغانستان سے اگر فوجیں نکل رہی ہیں، کیونکہ افغانستان امریکہ کے لیے ایک بڑا سیکیورٹی رسک ہے، وہ نکالنا چاہ رہا ہے۔ پہلے جب اپنا اوباما صدر تھے امریکہ کے اور یہ نائب صدر تھے جو بائیڈن، اس وقت بھی انہوں نے کوشش کی لیکن فوج افغانستان سے نہیں نکل سکی۔ اب ٹرمپ صاحب نے محنت کی اور فوجیں نکل رہی ہیں، تو اس کے لیے بھی انہیں پاکستان کی ضرورت ہے۔ تو اب سعودی عرب کو یہ احساس ہے کہ اگر ہم یہ میدان خالی چھوڑ دیں گے، ہم پاکستان سے کنارہ کشی کریں گے، تو پھر وہ آ کے ایران کے ساتھ جوہری جو ڈیل ہے وہ بحال کر رہا ہے، اور پھر پاکستان کے ساتھ وہ اچھے تعلقات قائم کر لے تو کہیں ہم آئسولیٹ نہ ہو جائیں۔ پھر پاکستان جو ہماری مدد کرتا ہے، جس طرح پاکستان ہمارے ساتھ چلتا ہے، ایسے کوئی ملک بھی نہیں چلتا، تو لہٰذا اب برف پگھلنا شروع ہو گئی ہے، اب تعلقات بہتر ہو رہے ہیں۔ یہاں میں یہ ضرور کہنا چاہوں گا کہ پاکستان نے اب جو سٹینڈز لینے ہیں وہ پکے لینے ہیں کسی کے لیے۔ دیکھیے اگر ہمارے تعلقات سعودی عرب کے ساتھ بہتر ہونے جا رہے ہیں نا، اللہ کرے ہو جائیں، اللہ کرے ہو جائیں، تو ہمارے یہ نہیں کہ ہم پھر تعلقات سعودی عرب کے ساتھ صرف بہتر رکھیں اور ایران سے ہم دشمنی کر لیں، ایران سے ہم جنگ کر لیں، نہیں۔ جس طرح دیکھیے ہم نے قطر کے ساتھ بھی اسی طرح سے تعلقات رکھنے ہیں، ہم نے کوئی ان کے بہکاوے میں آ کے ترکی کے ساتھ تعلقات نہیں خراب کر لینے، ہم نے کوئی ان کے بہکاوے میں آ کے ایران کے ساتھ تعلقات نہیں خراب کر لینے، ہم نے سب کے ساتھ چلنا ہے، ہم نے یو اے ای کے ساتھ بھی چلنا ہے، بحرین، ایون آج بحرینی جو وفد ہے اس کی بھی آرمی چیف قمر باجوہ صاحب سے ملاقات ہوئی ہے۔ تو ہم نے تمام عرب ممالک کے ساتھ اور عجم ممالک کے ساتھ، ایون اسلامی ممالک کے ساتھ برابری کی سطح پہ اور اپنی ایک جو عزت نفس ہے اس پہ ہم نے کمپرومائز نہیں کرنا، اور خان صاحب نے یہ بتایا بھی ہے، خان صاحب نے سٹینڈ لیا بھی ہے کہ ہم پہ جتنی بھی مشکلات آئیں ہم آپ کے پیسے واپس کر دیں گے، چاہے ہمیں دگنی سود پہ لے کر واپس کرنے پڑے سعودی عرب، محمد بن سلمان، لیکن ہم اپنی عزت پہ اپنی غیرت پہ کمپرومائز نہیں کریں گے۔ اور یہی وجہ ہے کہ آج سعودی عرب پاکستان کے سامنے جھک چکا ہے،
मोहम्मद बिन सलमान पाकिस्तान को अब पैगामात भिजवा रहा है। आपने देखा सऊदी सफीर खान साहब से मिला, चौधरी बरादरान से मिला और बाकी लोगों से मिल रहा है, मुलाकातें कर रहा है कि हमारे ताल्लुकात बेहतर हों। तो लिहाजा ये आज की वीडियो थी और मेरे ख्याल से ये एक बड़ी खुशखबरी है कि अगर इस्लामी ममालिक का इत्तेहाद होता है, इस्लामी ममालिक करीब आते हैं। अब ये करीब क्यों आ रहे हैं, शायद इसके पीछे क्या कोई इसराइल का हाथ है या जो भी वजूहात हैं वो हम आगे डिस्कस करते रहेंगे कि कहीं ऐसा भी तो हो सकता है ना कि दोबारा से पाकिस्तान को लालचें देकर, 6 अरब डॉलर देकर और अच्छे जो पाकिस्तान को करीब लाकर और ये कहें कि आप सबसे पहले इसराइल को तस्लीम कर ले, तो ये भी एक फैक्टर हो सकता है। लेकिन अभी हम अच्छा ही गुमान करेंगे, अभी हम अच्छा ही सोचेंगे, अभी हम कोई ऐसी बात नहीं करेंगे जिससे नफरतें जन्म लें, और हम दुआ करेंगे कि दोनों मुल्कों के ताल्लुकात अच्छे हों। पाकिस्तान जिंदाबाद।